दोस्तों, किसी मुल्क में एक बादशाह था। उस बादशाह के पास अल्लाह का दिया सब कुछ था, मगर कोई चीज नहीं थी, तो वो औलाद थी, यानी उसके कोई बच्चा नहीं था। बच्चा न होने का गम बादशाह से ज्यादा बादशाह की बेगम को था। वो दिन रात रोया करती थी। न उनको खाना पीना अच्छा लगता, न कोई जेवर कपड़ा भाता, न किसी तकलीफ में जाती, न कोई खुशी मनाती। बादशाह अपनी मलका को बहुत चाहता था। वो मलका को समझाया करता, तसल्ली दिलासा दिया करता कि इसमें अल्लाह की कोई मसलहत होगी जो उन्हें कोई बच्चा नहीं दिया। सब्र करो और हंसी खुशी जिंदगी गुजारने की कोशिश किया करो। बादशाह का दिल तो हुकूमत के कामकाज और देख रेख में फिर भी बहल जाता, मगर बादशाह बेगम का दिल जरा ना बहलता। हर वक्त परेशान और सोगवार रहती। बहुत से लोगों ने बादशाह को मशवरा दिया कि जहां अपना दूसरी शादी कर लें, शायद वही मलका उनको तख्तो ताज का वारिस दे दे, मगर बादशाह उस पर तैयार ना होता। वो अपनी बेगम का दिल तोड़ना नहीं चाहता था। एक दिन क्या हुआ, बादशाह बेगम की कनीज़े खास, यानी जो नौकरानी हर वक्त उनके साथ रहती थी, वो दौड़ती हुई आई और बोली, बादशाह बेगम, अल्लाह आपको सलामत रखे, आपका इकबाल बुलंद हो। मैंने सुना है अपनी हकूमत में कहीं से कोई बहुत पहुंचे हुए दरवेश तशरीफ लाए हैं, और वो जिसको दुआ देते हैं उसकी मुराद पूरी हो जाती है। अगर इजाजत हो तो उन दरवेश साहब को आपके हुजूर में लाया जाए। वो अल्लाह से आपके लिए औलाद मांगे और उनकी दुआ से हो सकता है अल्लाह आपकी गोद भर दे। बादशाह बेगम ने ठंडी सांस भरकर कहा, नहीं गुलबदन, हमारी मुराद पूरी नहीं होगी और हमारी गोद खाली रहेगी। हमारा ये तख्तो ताज गैरों में बंट जाएगा और हमारा नाम लेवा कोई नहीं होगा। तुमको तो मालूम है हम कितने ही फकीरों और पीरों से दुआ के लिए कह चुके हैं, उसने कहा। फिर भी बादशाह बेगम एक बार और कोशिश कर ली जाए, शायद इस बार अल्लाह दिल की तमन्ना को पूरा कर दे। गुलबदन की बहुत खुशामद करने पर आखिर बादशाह बेगम उस दरवेश को बुलवाने पर तैयार हो गई। बादशाह को मालूम हुआ तो वो भी मलका का दिल रखने के लिए खुशी खुशी उन दरवेश साहब से मिलने के लिए राजी हो गया। उस रोज महल में बड़ी चहल पहल थी। दरवेश साहब को तशरीफ रखने के लिए तख्त बिछाया गया था। दरवेश साहब आए, बड़े नेक इंसान लग रहे थे। चेहरे से जैसे रोशनी फूट रही थी। तख्त पर बैठने के लिए कहा तो नहीं बैठे। बोले, हम फकीर लोग हैं, तख्त और कुर्सी नहीं जानते। जमीन हमारी बैठक है और जमीन हमारा बिस्तर है। अपनी चादर जमीन पर बिछाकर बैठ गए और तस्बीह पढ़ने लगे। बादशाह और बादशाह बेगम उनके सामने हाजिर हुए। दरवेश कहने लगे, बादशाह बेगम, आपको औलाद का मजा जरूर मिलेगा, लेकिन अभी नहीं। कई साल गुजरने के बाद औलाद की खुशखबरी सुनकर बादशाह बेगम का चेहरा गुलाब के फूल की तरह खिल गया, मगर ये सुनकर कि औलाद का मजा कई साल बाद मिलेगा, वो उदास हो गई और उनकी खूबसूरत आंखों में आंसू आ गए। दरवेश साहब उनकी ये कैफियत देखकर तसल्ली देने वाले लहजे में बोले, सब्र का फल हमेशा मीठा होता है, आपको भी आपके सब्र का फल मिलेगा। मगर हमने कहा, कुछ साल के बाद। हाँ, अगर आपका दिल हर वक्त उदास रहता है तो इसका इलाज ये है कि आप कोई ऐसा मशक्कला निकालें जिसकी वजह से आपका दिल बहला रहे, आपका ध्यान बटा रहे और आपको सोचने का मौका ही न मिल सके। कुछ देर चुप रहकर वो फिर बोले, आप कोई बाग लगवाएं, बेहतरीन फूल उसमें हो, अपने सामने उसकी काट छांट कराएं। अल्लाह ने आपको सब कुछ दे रखा है, बाग को ज्यादा से ज्यादा खूबसूरत बनवाइए, उसमें खूबसूरत तालाब बनवाइए, फव्वारे लगवाइए, तरह तरह के परिंदे मंगवाकर उसमें रखिए। देखिएगा फिर आपका दिल कितना खुश रहेगा। आप हर वक्त मसरूफ रहेंगी तो आपको कुछ सोचने का मौका नहीं मिलेगा। आपको अपनी इस महरूमी का एहसास भी नहीं सताएगा कि आपके कोई बच्चा नहीं है। बादशाह ये सुनकर उछल पड़ा, अरे वाह, क्या तरकीब बताई है आपने जनाब। हमारी बेगम को चाहिए कि आपके मशवरे पर अमल करें और अपने लिए खुशियां हासिल करें। बादशाह बेगम ने भी उस मशवरे को पसंद किया और दरवेश साहब का शुक्रिया अदा किया। दरवेश साहब कुछ देर के बाद वापस चले गए। बादशाह बेगम ने दूसरे ही दिन से बाग लगवाने का काम शुरू करा दिया। वो सचमुच बेहद मसरूफ हो गई। तलाश करके बेहतरीन पौधे मंगवाए गए। बहुत बड़ा बाग बनने लगा। हजारों कारीगर और मजदूर काम पर लगा दिए गए। 4-5 महीनों में बाग की चारदीवारी बन गई, वो भी संगमरमर से। खूबसूरत गेट लग गया।
रेशमी घास लगवाई गई, खूबसूरत रविशें तैयार हुई। चारों तरफ फलों के पेड़ थे, अमरूद, अनार, सेब, केला, संतरा। खुश्क मेवों के पेड़ों में काजू, बादाम, अखरोट के पेड़ थे और भी मेवे जो उस मुल्क में खाए जाते थे। उन पेड़ों के साथ कियारियों में तरह तरह के फूलों के पौधे लगे थे, लाल, गुलाबी, नीले, पीले, बादामी, सफेद, हजारों रंग के महकते हुए फूल थे। बाग के बीचों बीच बहुत खूबसूरत तालाब भी था, जिसमें रंग बिरंगी मछलियां तैरती, तड़पती, फड़कती दिखाई देती थीं और बेहतरीन सफेद हंसों का एक जोड़ा कांय कांय बोलता हुआ तैरता नजर आता था। इतना खूबसूरत बाग था कि बस देखते ही बनता था। बादशाह बेगम अपने इस हसीन बाग की खुद देखभाल करती थी और अपने सामने सिंचाई गढ़ाई कराती थी। रोज सुबह बादशाह और बादशाह बेगम बाग की सैर को निकल आते थे। टहलते टहलते थक जाते तो संगमरमर से बने हौज के किनारे जाकर बैठ जाते और मछलियों का तमाशा देखकर मजा लेते। इस तरह सचमुच बादशाह बेगम अपना गम भूल गई, हर वक्त खुश रहने लगी। दिन गुजरते गए, फलों के पेड़ ऊंचे होते गए, फूलों के पौधे घने हो गए, उनमें तरह तरह के फूल आने लगे। फलों के पेड़ फलों से लदे तो उन पर परिंदे आने लगे, प्यारी प्यारी चिड़िया, नीली पीली काली सफेद लाल। उनके चहकारों से बाग में और रौनक आ गई। लेकिन चिड़ियों ने उन पेड़ों पर घोंसले भी बनाना शुरू कर दिए। बाग की देखभाल करने वाले मुलाजिमों ने उन घोंसलों को उजाड़ना चाहा तो बादशाह बेगम ने सख्ती से मना कर दिया कि नहीं, कोई घोंसला हटना नहीं चाहिए। खबरदार, जो किसी ने हाथ लगाया, इन्हें घोंसले बनाकर बच्चे निकालने दो। अगर ये हटाए गए तो बाग की रौनक खत्म हो जाएगी। अब किसकी मजाल थी कि घोंसले में हाथ लगाता? बादशाह बेगम को एक और मशगला हाथ आ गया। चिड़ियों ने अंडे सहकर मुन्ने मुन्ने बच्चे निकाले। उन चिड़ियों के लिए बादशाह बेगम अपने हाथ से अनाज के दाने बाग में बखेर दिया करती। चिड़िया उन दानों को चोंच में दबाती और अपने बच्चों को जाकर खिलाती। बच्चों की नरम नरम छू छू से बाग गूंजा करता। इन हजारों चिड़ियों में फाख्ता के एक जोड़े ने भी एक ऊंचे घने पेड़ में घोंसला बनाया था। इस घोंसले में फाख्ता ने अंडे दिए, मगर एक अंडा पता नहीं कैसे गिरकर टूट गया। अब एक ही अंडा बचा था, जिसको दोनों फाख्ताएं मिलकर बारी बारी सेती रहती। और फिर एक बच्चा अंडे से बाहर निकला। बादशाह बेगम को फाख्ता का ये जोड़ा बहुत पसंद था। भोले भाले नर और मादा बिल्कुल कबूतर की सूरत थे। न किसी से लड़ाई, न झगड़ा। सारा दिन मजे से बाग में उड़ा करते और दाना चुगा करते। फाख्ता बादशाह बेगम से इस कदर हिल गई थी कि वो गेहूं या जौ के दाने अपनी हथेली पर रखकर हाथ बढ़ाती तो वो फर से उड़कर आती और दाना उठा ले जाती, फिर आती, फिर दाना उठा ले जाती। बादशाह बेगम को बड़ा अच्छा लगता। वो हंसती रहती और फाख्ता को दाना खिलाती रहती। कई दिन गुजर गए। फाख्ता का बच्चा बड़ा हो गया। उसका बोटी जैसा बदन नरम नरम परों से भर गया। अपने गोल गोल गुलाबी गुलाबी आंखों से वो बादशाह बेगम को देखता तो उनके दिल में गुदगुदी सी होने लगती। कितना भोला और मासूम बच्चा था। यह एक मादा फाख्ता थी और अपनी मां की तरह वो भी बादशाह बेगम से बहुत मानूस हो गई थी। जब वो उड़ने के काबिल हुई तो बादशाह बेगम के पुकारने पर आती और उड़कर उनके घुटने पर बैठ जाती, कभी कंधे पर बैठ जाती। वो अपनी हथेली पर दाना रखकर उसे खिलाती। इन दानों में किशमिश बादाम का चूरा, अखरोट का चूरा, ताल मखाने का चूरा और काजू के नन्हे नन्हे टुकड़े होते थे जो फाख्ता खाती थी। ये मेवा खाकर फाख्ता की बच्ची बहुत तंदुरुस्त, बहुत चिकनी और बहुत प्यारी निकल रही थी। बादशाह बेगम ने उसको फाख्ता शहजादी का नाम दिया था। वो उसको आवाज देती कि फाख्ता शहजादी, और फाख्ता शहजादी बाग में जहां कहीं भी होती, उड़ती हुई उनके पास आ जाती। बादशाह भी इस फाख्ता शहजादी से बहुत प्यार करने लगा था, क्योंकि उसकी वजह से बादशाह बेगम बहुत खुश रहने लगी थी। अब वो किसी भी वक्त कोई बच्चा ना होने का गम नहीं मनाती थी। एक दिन उन्होंने कहा, बादशाह सलामत, मैं अपनी फाख्ता बेटी के लिए घुंघरूदार छल्ले बनवाना चाहती हूँ, ताकि वो उड़े तो छन मन की आवाज से बाग में एक अनोखी सी चहल पहल होने लगे। बिल्कुल बिल्कुल बनवाइए घुंघरू, हमें भी बड़ा अच्छा लगेगा। बादशाह खुश होकर बोला। इसके बाद देखते ही देखते सोने के घुंघरूदार छल्ले बनकर आ गए। उन घुंघरुओं में हीरे जड़े थे। बादशाह बेगम ने बड़े प्यार से फाख्ता बच्ची को पकड़ा
और उसके नाजुक नाजुक पंजों में घुंघरू डाल दिए। पहले तो फाख्ता बच्ची थोड़ा घबराई, मगर फिर आराम से चलने फिरने और उड़ने लगी। वाकई घुंघरू की नाजुक नाजुक छनमन बड़ी अच्छी लगती थी। इसी तरह दिन गुजरने लगे। कई साल हो गए। फाख्ता शहजादी अब खूब मोटी ताजी बड़ी हो गई थी। उसने भी अंडे दिए। कई बच्चे निकले, बड़े हुए, और ये सब बादशाह बेगम के बाग में रहने लगे। बाग दिन ब दिन खूबसूरत और घना होता जा रहा था। लोग दूर दूर से उसे देखने आते और बादशाह बेगम की इजाजत लेकर उसकी सैर करते थे। उस बाग का नाम बेगम का बाग पुकारा जाने लगा। उसके गुलाब के फूल मशहूर थे। दिन ऐसा हुआ कि उस बाग को देखने के लिए पड़ोसी मुल्क का एक शहजादा आया। बादशाह ने उसकी बड़ी खातिर की। शहजादा बहुत खूबसूरत और बहादुर था। बहुत जल्द वो अपने बादशाह बाप की जगह तख्त पर बैठने वाला था। बादशाह बेगम भी उसके आने से बहुत खुश हुई। वो शहजादे को बाग की सैर करा रही थी और फूल पौधे दिखा रही थी कि शहजादे ने बड़ी अच्छी छन छन की आवाज सुनी, जैसे कोई लड़की पायल पहने धीरे धीरे चल रही है। शहजादा इधर उधर देखने लगा, कोई नजर नहीं आया। वो कुछ दूर चला तो फिर वही आवाज सुनाई दी। घुंघरू छलक रहे थे। शहजादे ने झिझकते हुए बादशाह बेगम से पूछा, बेगम साहिबा, ये घुंघरुओं की आवाज कहाँ से आ रही है? क्या हमारे और आपके अलावा कोई और भी यहाँ टहल रहा है? बादशाह बेगम को शरारत सूझी। वो हंसकर बोली, हाँ शहजादे, मेरी बच्ची भी बाग की सैर कर रही है। शहजादा बोला, क्या वो बहुत छोटी सी है? बादशाह बेगम बोली, माँ, बाप को अपना बच्चा हमेशा बच्चा ही मालूम होता है, चाहे वो बूढ़ा ही क्यों ना हो जाए। बादशाह बेगम ने अपनी फाख्ता को देख लिया था, जो आराम से घास पर चल फिर रही थी और उसके नाजुक पैरों में पड़े घुंघरू छनक रहे थे। फिर वो उड़कर पेड़ पर बैठी तो छन छन की आवाज और तेज हो गई। शहजादे को ये आवाज बड़ी अच्छी लगी। उसने सोचा बादशाह बेगम उसको बता नहीं रही है। उनकी बच्ची अच्छी खासी बड़ी होगी। वो बादशाह बेगम की तरह ही खूबसूरत होगी। अगर हमारी शादी इनकी बेटी के साथ हो जाए तो क्या कहना? हम भी अपने माँ बाप के अकेले हैं, ये बच्ची भी अपने माँ बाप की अकेली है, यानी वो सल्तनत भी हमारी, ये सल्तनत भी हमारी। हमारी अम्मा बेगम अब बहुत बीमार रहने लगी हैं। अभी कल ही वो कह रही थी, उनके सामने हमारी शादी हो जाए तो उनकी दिल्ली ख्वाहिश पूरी हो जाए। बादशाह और शहजादों की जिद का क्या कहना? जो दिल में ठान लिया वो ठान लिया। शहजादा वापस अपने मुल्क गया तो उसने अपनी अम्मा बेगम को बताया। उसकी अम्मा बेगम की बत्ती सी खिल गई। लो भाई, दोनों हाथों में लड्डू, बैठे बिठाए एक और सल्तनत मिल जाएगी। बादशाह से जिक्र किया तो वो भी तैयार हो गए। अब उन्होंने अपने बेटे के लिए रिश्ता भेज दिया। ये रिश्ता सुनकर बादशाह और बादशाह बेगम हैरान रह गए। जब शहजादे का रिश्ता उनकी बच्ची के लिए आया, बादशाह ने बोलना चाहा कि हमारी बच्ची वो इतना ही कहाँ पाया था कि बादशाह बेगम ने उसका हाथ दबा दिया और बोली, ये हमारे लिए अच्छी बात है कि ऐसा अच्छा रिश्ता हमारी बेटी के लिए आया है। हमें शहजादा दिल से पसंद है, मगर हमारी बेटी अभी छोटी है, कुल 10 बरस की है। हम उसको अभी कैसे ब्याह दें? हाँ, अगर बादशाह जहां बरस इंतजार करें तो हम बाखुशी ये शादी कर देंगे। जो लोग पैगाम लेकर आए थे उनको ढेरों इनाम मिला और वो वापस अपने बादशाह के पास गए। जब वो लोग वापस गए और अपने बादशाह को सारा हाल बताया तो बादशाह ने कहा, शहजादी 10 बरस की है, हमारा बेटा 16 से 17 बरस का है, कोई खास फर्क नहीं है। बादशाह बेगम से जाकर अर्ज करो, उनकी बेटी हमारी बेटी है, वो शादी के बाद हमारे साथ बिल्कुल बेटी की तरह रहेगी। हमारी बादशाह बेगम की तबीयत ठीक नहीं रहती है। उनकी ये ख्वाहिश है, उनके सामने उनके बेटे के सर पर सेहरा बंध जाए, इसलिए हमारी दरख्वास्त कबूल कर ली जाए। उन्होंने अपना कासिद दोबारा भेज दिया। उधर फाख्ता वाले बादशाह सलामत बेहद परेशान थे। वो बार बार अपनी बेगम से कहते थे, बेगम, आपने ये कैसा मजाक किया है? जब हमारी कोई बेटी ही नहीं है तो हम उसकी शादी कैसे करेंगे? क्या होगा इस मजाक का इल्जाम? हम ये सोचकर डरते हैं। बादशाह बेगम भी थोड़ी परेशान हुई, मगर ज्यादा नहीं। उनको पता नहीं क्यों दरवेश की बात बार बार याद आ रही थी। आपको औलाद मिलेगी, मगर कुछ अरसे के बाद आप फिक्र न करें, हम अपने इस मजाक को निभाएंगे और किसी को पता भी नहीं चलेगा। बादशाह बेगम ने एक शर्त रखी।
ٹھیک ہے، ہمیں شادی منظور ہے، مگر ہماری ایک مجبوری یہ ہے کہ جب ہماری بچی پیدا ہونے والی تھی تو کسی نے ہمیں بتایا تھا کہ 12 برس تک اس بچے کو لوگوں کی نظروں سے چھپا کر رکھا جائے، کوئی بھی اس کی صورت نہ دیکھ سکے، نہ آواز سن سکے، ورنہ بچی کی جان کو خطرہ ہونے کے ساتھ ساتھ بچی کے ماں باپ، گھر بار، سب پر مصیبت آ جائے گی۔ اب بادشاہ سوچ سمجھ لیں اور ہماری شرط منظور کر لیں تو ٹھیک ہے، ہم شادی کر دیں گے۔ وہ شرط یہ تھی کہ شہزادی شادی ہو کر سسرال ضرور جائے گی، مگر اس کو نہ کوئی دیکھے گا، نہ اس کی آواز سنے گا۔ اس کے لیے الگ محل رہے گا اور اس کے ساتھ صرف اس کے مائکے سے ساتھ گئی ہوئی اس کی دائیں رہے گی، وہی اس کی دیکھ بھال کرے گی، وہی اس کے لیے کھانا بنائے گی۔ باقی ملازم رہیں گے تو باہری کام کاج کریں گے۔ شہزادی کے خاص کمرے کی طرف کوئی نہیں جائے گا، نہ کبھی اس کو دیکھنے کی کوشش کرے گا، یہاں تک کہ اس کا شوہر شہزادہ بھی اس کو 2 برس سے پہلے نہیں دیکھ سکے گا۔ یہ عجیب و غریب شرط بادشاہ اور ان کے شہزادے نے منظور کر لی۔ شہزادی کے لیے ایک محل بنوایا گیا، بالکل الگ تھلگ، بے حد خوبصورت، شاندار محل تھا، مگر شہر سے کچھ دور ایک ویران جگہ، تاکہ کوئی شہزادی کی آواز نہ سن سکے، نہ اس کو دیکھ سکے۔ عجیب محل تھا، نہ کوئی کھڑکی، نہ روشن دان، بس ایک دروازہ جو ہر وقت بند رہتا تھا۔ ملازم باہری حصے میں رہتے تھے۔ اس کے بعد ان کی شادی بھی ہو گئی، اور شادی بھی کیسی، جیسا کہ شاہی بادشاہوں کی شادیاں ہوا کرتی ہیں۔ اس قدر دہیج ملا کہ بادشاہ کے محل میں جگہ نہ رہی، ساتھ ہی ساتھ دلہن کی ڈولی بھی اس کے الگ بنے ہوئے محل میں پہنچا دی گئی۔ ڈولی پہنچنے والے ڈولی رکھ کر چلے گئے۔ لوگ یہ سمجھ رہے تھے اس میں دلہن ہے، اور اس دلہن کے ساتھ آنے والی اس کی خاص کنیز گلبدن ہے۔ ڈولی رکھ کر لوگ جا چکے تھے۔ گلبدن اپنے ہاتھ میں ایک پنجرا لیے اس میں سے نکلی اور شہزادی کے کمرے میں چلی گئی۔ اسے پنجرے میں بادشاہ بیگم کی پیاری فاختہ تھی۔ شہزادہ اپنی دلہن کو نہ دیکھ سکا اور نہ کوئی بات کر سکا، مگر اس کو یہ اطمینان ضرور تھا کہ 2 برس کے بعد وہ شہزادی کو نہ صرف دیکھے گا بلکہ اس کے ساتھ زندگی بھی گزارے گا، اور اسی امید میں وہ دن گزارنے لگا۔ بادشاہ بیگم کو اپنی فاختہ شہزادی کی یاد ستاتی تو وہ کچھ روز کے لیے اس کو اپنے یہاں بلوا لیتی، بڑی شان کے ساتھ سواری جاتی، پھنس میں گلبدن ہوتی۔ گلبدن کی گود میں فاختہ کا پنجرا ہوتا اور پھنس یعنی پالکی کے دروازے بند ہوتے۔ یہ بند پالکی بادشاہ بیگم کے کمرے میں رکھ دی جاتی۔ بادشاہ بیگم بڑی خوش تھیں، ان کو بھی بس یہی امید خوش رکھتی تھی کہ ایک دن ان کو فاختہ شہزادی کی جگہ ایک چاند سی بیٹی مل جائے گی۔ وہ درویش کی پیشین گوئی پوری ہونے کا راستہ دیکھا کرتی تھی۔ کئی مہینے گزر گئے، سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا کہ ایک روز شہزادے کی اماں بیگم کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی۔ انہوں نے اپنے شوہر بادشاہ سے کہا، بادشاہ سلامت، مجھے لگتا ہے میں زندہ نہ رہوں گی، میری یہ خواہش پوری کر دیں تاکہ میری موت آسان ہو جائے۔ بادشاہ نے آنسو بہاتے ہوئے کہا، ملکہ، آپ اپنی خواہش بتائیں۔ ملکہ نے کہا، میں چاہتی ہوں ایک بار اپنی بہو شہزادے کی دلہن کو دیکھ لوں۔ بادشاہ نے گھبرا کر کہا، ملکہ، آپ کو تو وہ شرط معلوم ہی ہے کہ دلہن شہزادی کو نہ کوئی دیکھے اور نہ اس کی کوئی آواز سنے، ورنہ وہ بھی مر سکتی ہے اور اس کو دیکھنے والا بھی ختم ہو سکتا ہے۔ صرف وہ ہی نہیں، اس کے خاندان پر بھی تباہی آ سکتی ہے۔ بیمار ملکہ نے کہا، مجھے معلوم ہے بادشاہ سلامت، مگر کیا کروں، دل نہیں مانتا۔ یہ حسرت لے کر دنیا سے جاؤں گی تو میری روح کو سکون نہیں ملے گا۔ بادشاہ علیزہ پریشان تھے کہ کیا کریں۔ شہزادہ بھی کم پریشان نہیں تھا۔ ایک طرف وہ شرط اور دوسری طرف مرتی ہوئی ماں کی خواہش۔ وزیر اعظم نے مشورہ دیا کہ میرے سلطان، ایک طریقہ ہے جس سے ملکہ صاحبہ کی خواہش بھی پوری ہو سکتی ہے اور شرط بھی نہیں ٹوٹے گی۔ بادشاہ نے بے چینی سے ٹہلتے ہوئے کہا، وہ طریقہ کیا ہے وزیر؟ اے اعظم بتاؤ، ہم بہت پریشان ہیں۔ وزیر نے کہا، وہ طریقہ یہ ہے، ملکہ اے عالیہ کو دلہن شہزادی کے محل میں لے جایا جائے۔ دلہن شہزادی نہ اپنی صورت دکھائیں اور نہ آواز سنائیں، بس کمرے کے اندر ٹہلنے کے انداز میں چلیں پھرے۔ ان کے پیروں میں سنا ہے گھنگھرو دار پائل رہتی ہے، یہ ان کی والدہ نے بچپن سے ان کو پہنا رکھی ہے، اور اس پائل کو ہر سال ان کی سالگرہ کے موقع پر کچھ سونا ڈال کر بڑھوا لیا جاتا ہے۔ جب دلہن شہزادی کمرے کے فرش پر چلے گی تو ان کی پائل کے گھنگرو چھنکیں گے، یہ کھنک باہر آئے گی،
मलका ए आलिया उस खनक को सुनेगी। उनको समझाया जाएगा कि इस खनक को सुनकर मुतमईन हो जाएं। उनकी बहू शहजादी उनके पास है और 2 बरस के बाद वो इस मुल्क पर उनकी जगह बादशाह बेगम बनकर राज करेगी। ये सुनकर बादशाह ने कहा, वाह वजीर आजम, तुमने तो मेरी परेशानी पलक झपकते में दूर कर दी। और फिर यही हुआ। मलका बेगम वजीर आजम की बात पर तैयार हो गईं और फाख्ता शहजादी के महल में आई। बादशाह भी साथ थे, शहजादा भी साथ था। गुलबदन ने पिंजरा खोलकर फाख्ता को कमरे के फर्श पर छोड़ दिया और बाहर आ गई। फाख्ता बड़े आराम के साथ इधर उधर चलने फिरने और दौड़ने लगी। उसके पैरों में पड़े घुंघरू खनक रहे थे और इस आवाज को सुन सुनकर मलका खुश हो रही थी और कहने लगी, बस अब मुझे इत्मीनान हो गया। और वो अपने महल में वापस ले जाई गई और उसी रात उस बेचारी का इंतकाल हो गया। पूरा मुल्क शोक में डूब गया। शहजादे को भी मां की मौत का बहुत सदमा था। 6 माह तक शोक मनाया जाता रहा और जैसे ही शोक का माहौल खत्म हुआ, शहजादा अली कदर के दिल में पता नहीं क्यों शहजादी को देखने और उससे मिलने की तमन्ना जाग उठी। मां के बाद वो बहुत उदास रहने लगा था। न शिकार खेलने में दिल लगता, न तलवारबाजी और घुड़सवारी अच्छी लगती। चुपचाप इधर उधर टहला घूमा करता। अभी 2 बरस पूरे नहीं हुए थे मगर वो शर्त तोड़ने पर तुल गया था। क्या करता, दिल से मजबूर था। उसने अपने दोस्त वजीर आजम के बेटे से मशवरा किया। वो भी शहजादे की उम्र का था। दोनों साथ पले बड़े खेले कूदे थे। उसने शहजादे को मशवरा दिया, एक दिन कमंद डालकर दीवार से नीचे महल में उतर जाइए और शहजादी साहिबा के कमरे में घुसकर उनको देख लीजिए। आखिर वो आपकी बेगम है, आपको हक है उन्हें देखने का, उनसे बात करने का। वजीर के बेटे ने आगे कहा, वो शर्त तो भूल जाइए उसे शहजादी, चूंकि अभी छोटी है, इसलिए आपकी सास मलका ने आपको बेवकूफ बनाया है। शहजादे की समझ में ये बात आ गई और एक दिन मौका निकालकर उसने वजीर के लड़के के साथ मिलकर शहजादी के महल की ऊंची दीवार पर कमंद डाल दी। वजीर ज्यादा नीचे खड़ा रहा। शहजादा दीवार पर कमंद के सहारे चढ़ा और महल के आंगन में उतर गया। उसका दिल धड़ धड़ कर रहा था मगर हिम्मत करके वो आगे बढ़ा। शहजादी का कमरा सामने था। अंदर से छन छन की आवाज आ रही थी। शहजादे ने सोचा, जरूर शहजादी अंदर चल फिर रही है, और दरवाजे के करीब पहुंच गया। गुलबदन कह रही थी, आ जाओ, बड़ी देर से मेवा कटा रखा है, आके खा लो। तुम यहाँ आके बहुत जिद्दी हो गई हो, कहना नहीं मानती खाओगी, पियोगी नहीं तो कमजोर हो जाओगी। और मलका, ए आलिया के गुस्से का शिकार मैं बन जाऊंगी। शहजादा मुस्कुराने लगा। उसकी दुल्हन नखरे दिखा रही है। वो अभी खड़ा होकर अंदर की बातचीत सुनने की कोशिश कर ही रहा था कि गुलबदन ने ये कहकर दरवाजा खोल दिया, अच्छा देखो बाहर ना निकलना, मैं अभी तुम्हारे लिए गेहूं का दलिया लेकर आती हूं। गुलबदन ने दरवाजा अचानक खोला था। शहजादा, जो अंदर झांकने की कोशिश कर रहा था और दरवाजे से लगा खड़ा था, दरवाजा खुलते ही धड़ाम से अंदर जा गिरा। इधर गुलबदन के मुंह से चीख निकली, उधर वो शाहजादा चीखा और फाख्ता शहजादी, जो कमरे के फर्श पर दौड़ रही थी, फड़फड़ाकर उड़ी और खुले दरवाजे से बाहर निकल गई। उसके पैरों में पड़े घुंघरू छन छन बज रहे थे। गुलबदन बदहवास हो गई थी। वो चिल्लाते हुई फाख्ता के पीछे दौड़ी, अरे मैं मर गई, हाय मैं लूट गई। अरे कहाँ जा रही है मलका, आलिया मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगी अपनी चोट भूलकर। शहजादा भी हैरान परेशान दौड़ पड़ा। वो कुछ भी समझ नहीं पा रहा था। शहजादी कहाँ है? ये चिड़िया कैसी थी? कहाँ थी जो उड़कर निकली है? बाहर आकर उसने देखा, एक बहुत खूबसूरत तंदुरुस्त चिकनी चिकनी फाख्ता महल की दीवार पर बैठी है। शहजादे ने घबराकर पूछा, शहजादी कहाँ है गुलबदन को? जैसे होश आ गया, उसने फटी फटी आंखों से शहजादे को देखा। अभी तक उसे बादशाह बेगम के जलाल का डर था, मगर अब फाख्ता शहजादी का राज खुल जाने के डर ने उसको हिलाकर रख दिया। फाख्ता फड़फड़ाकर उड़ी और पता नहीं किधर निकल गई। उसके घुंघरुओं की खनक कुछ देर तक सुनाई देने के बाद बंद हो गई। शहजादे ने गुलबदन की तरफ देखा। गुलबदन के दिमाग में एक बिजली सी कौंधी। अभी वक्त गया नहीं था, सारा खेल उसके हाथ में ही था। उसने एक लंबी ऊंची चीख मारी और अपने बाल नोचती हुई पागलों की तरह चीखने और रोने लगी। शहजादे, गजब कर दिया, आपने शर्त तोड़ दी,
ابھی 2 سال پورے نہیں ہوئے تھے کہ شہزادی کا پردہ کھول دیا۔ ارے شہزادے صاحب، یہ فاختہ جو ابھی اڑ کر گئی ہے ہماری شہزادی تھی۔ کیا شہزادی؟ شہزادہ حیرت سے بولا تو گل بدن کہنے لگی، ہاں ہاں شہزادی۔ درویش نے کہا تھا اگر 12 برس پہلے کسی کی نظر شہزادی پر پڑ گئی تو وہ پرندہ بن جائے گی۔ ہائے شہزادے، یہ آپ نے کیا کیا؟ مگر میں تو اس کو دیکھ بھی نہیں پایا۔ شہزادے نے بولنا چاہا، اتنے میں گل بدن بول پڑی، ارے آپ نے نہیں دیکھا تو کیا ہوا، اس کی نظر تو پڑ گئی آپ پر۔ ہائے، تبھی وہ ایک دم پھڑ پھڑا کر اڑی تھی۔ اس نے آپ کو دیکھ لیا تھا۔ ارے اب میں کیا کروں؟ بادشاہ بیگم کو یہ سیاہ منہ کس طرح دکھاؤں؟ وہ زمین پر گر کر رونے لگی اور لوٹنے لگی۔ اس کے آنسو جھوٹے تھے، وہ زبردست ڈرامہ کر رہی تھی۔ ہائے میری شہزادی چلی گئی، اڑ گئی، پرندہ بن گئی، اب میں بادشاہ بیگم کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ ارے شہزادے صاحب، بادشاہ سلامت مجھے زمین میں زندہ دبا دیں گے، میرے اوپر شکاری کتے چھوڑ دیں گے۔ شہزادہ بیچارہ اس قدر گھبرایا کہ وہاں سے بھاگ نکلا۔ یہ واقعہ شہزادے کے باپ بادشاہ کو معلوم ہوا۔ انہوں نے گل بدن کو بلایا۔ آپ کو بتا دیں کہ گل بدن اس فاختہ کی نوکرانی تھی۔ گل بدن حال سے بے حال بادشاہ کے سامنے پہنچی اور دھڑام سے زمین پر گر کر بے ہوش ہو گئی۔ بڑے جتن کے بعد اسے ہوش آیا، تب بادشاہ نے کریت کریت کر اس سے پوچھا۔ اس نے وہی کہانی بتائی جو بادشاہ بیگم نے اس کو رٹا دی تھی۔ نہ شہزادے نے دیکھنے کی غلطی کی ہوتی، نہ وہ پرندہ بنتی۔ گل بدن بس یہی رٹتے جا رہی تھی۔ بادشاہ کو بھی اس کہانی پر یقین کرنا پڑا۔ اس نے اپنے بیٹے شہزادے کو بہت ڈانٹا، بہت برا بھلا کہا، مگر ہوتا بھی کیا، زیادہ کہتے سنتے تو شہزادہ غصے میں آ کر کہیں چلا جاتا، اور ایک ہی اکلوتا لاڈلا بیٹا تھا، وہ بھی ان کی پیاری بیگم کی نشانی۔ صبر کر کے بیٹھ گئے۔ گل بدن نے ان سے درخواست کی کہ اسے واپس اس کے ملک بھیج دیا جائے۔ اب اس کے یہاں رہنے کا کوئی مطلب بھی نہیں تھا، اس لیے اس کو واپس کر دیا گیا۔ بادشاہ نے چاہا شہزادے کی دوسری شادی کر دی جائے، مگر شہزادہ تیار نہیں ہوا۔ اس کے دماغ میں پتہ نہیں کیا آتا کہ وہ روز اپنے دوست وزیر زادے کو ساتھ لے کر جنگل میں نکل جاتا۔ وہ اس راستے سے جاتا جس راستے پر اس نے فاختہ کو جاتے دیکھا تھا۔ سارا دن وہ جنگل میں گھومتا، ایک ایک پیڑ، ایک ایک جھاڑی کو دیکھتا، ندی کے کنارے ٹہلتا، مگر اس کو فاختہ نظر نہ آتی۔ بادشاہ نے اس کو منع کرنا یا ٹوکنا مناسب نہ سمجھا۔ ان کا خیال تھا شہزادی کی یہ دیوانگی وقتی ہے، کچھ روز کے بعد وہ خود گھبرا جائے گا۔ اس طرح بہت سارے دن گزر گئے۔ اب سنو ادھر فاختہ کی بادشاہ بیگم کی کہانی۔ جب گل بدن نے وہاں پہنچ کر یہ سب حال بتایا تو بادشاہ بیگم نے دل تھام لیا۔ ایک تو اپنی پیاری فاختہ کا غم، دوسرے اس بات کا غم کہ درویش نے غلط کہا تھا۔ 10 سال ہو چکے تھے، اولاد کی آرزو پوری نہیں ہوئی تھی، اولاد کی طرح پالی ہوئی فاختہ بھی ہاتھ سے جا چکی تھی۔ ان کو پھر دکھوں نے گھیرا، اپنے باغ میں وہ جاتی ضرور تھیں، مگر اب وہ خوشی نہیں رہی تھی۔ چپ چاپ ایک جگہ بیٹھی ادھر ادھر دیکھا کرتی۔ بادشاہ سلامت نے بہت سمجھایا، مگر ان کی حالت نہ بدلی۔ گل بدن ہر وقت ان کے ساتھ رہا کرتی اور ان کی یہ حالت دیکھ کر وہ بھی پریشان رہتی۔ ایک روز بادشاہ بیگم باغ میں ٹہل رہی تھی کہ پھاٹک پر کچھ شور ہوا اور پہرے دار کسی کو ڈانٹ رہے تھے۔ بادشاہ بیگم نے گل بدن سے کہا، جاؤ دیکھو یہ شور کیسا ہے۔ وہ جلدی جلدی پھاٹک کی طرف دوڑی۔ بادشاہ بیگم آگے بڑھ کر حوض کے کنارے بیٹھ گئی اور خالی خالی نظروں سے تیرتی ہوئی رنگین مچھلیوں کو دیکھنے لگی۔ اچانک انہیں ایسا لگا ان کی پیاری فاختہ کہیں آس پاس چل رہی ہے۔ گھنگھرو چھلک رہے تھے۔ وہ چونک کر کھڑی ہو گئی اور بے اختیار ان کے منہ سے نکلا، میری بچی تم کہاں ہو؟ اچانک اس کو ایک آواز آئی، میں یہاں ہوں اماں بیگم۔ آپ کے پاس ایک بہت میٹھی سی نرم نرم آواز آئی اور گھنگرو زور زور سے چھن کے چھن من ہو رہے تھے۔ بادشاہ بیگم کو اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں ہو رہا تھا۔ انہوں نے بائیں ہاتھ سے اپنے داہنے بازو پر زور سے چٹکی کاٹی۔ بے حد گوری چٹھی 10 سے 11 برس کی ایک لڑکی، جس کے گالوں پر جیسے گلاب کھیل رہے تھے، جس کی آنکھوں میں جیسے ہیرے چمک رہے تھے اور جس کے لمبے لمبے سیاہ بالوں میں جیسے ساون بھادوں کی گھٹائیں جھوم رہی تھیں۔ سرخ رنگ کے لباس میں یہ ان کے سامنے کھڑی مسکرا رہی تھی۔ یہ لڑکی بادشاہ بیگم، آپ کی بیٹی فاختہ شہزادی ہے۔ گل بدن نے ہنس کر لڑکی کا ہاتھ پکڑا اور بادشاہ بیگم کی طرف لے گئی۔
ٹھیک 10 سال کے بعد آپ کو اولاد کا سکھ مل گیا۔ بادشاہ بیگم خوشی کے مارے پھولی نہیں سما رہی تھی۔ انہوں نے دونوں ہاتھ پھیلا کر لڑکی کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ لڑکی کے جسم سے گلاب کے پھولوں کی مہک آ رہی تھی اور بال جوہی کے پھولوں کی طرح خوشبوئیں لوٹا رہے تھے۔ لڑکی بھی بڑی محبت کے ساتھ ان سے لپٹ گئی۔ ماں، میری ماں، وہ بار بار کہہ رہی تھی اور بادشاہ بیگم کا منہ چوم رہی تھی۔ میں آپ کی فاختہ ہوں، آپ نے مجھے نہیں پہچانا، مگر میں نے آپ کو پہچان لیا ہے۔ میری بچی، میری شہزادی، بادشاہ بیگم نے کہا۔ یہ بتا تو کیسے آئی، کدھر سے آئی؟ اس نے کہا، لمبا قصہ ہے۔ آرام سے بیٹھیے۔ اتنے میں بادشاہ سلامت بھی تشریف لائے۔ وہ حیران بھی تھے اور خوش تو اتنے کہ مت پوچھو۔ شہزادی نے بتایا کہ میں اپنے کمرے سے باہر نکلی اور دیوار پر بیٹھی تو شہزادی کو اپنی طرف آتے دیکھ کر گھبرا گئی۔ اسی گھبراہٹ میں اڑتی اڑتی شہر سے نکل کر جنگل میں پہنچ گئی۔ ایک اونچے پیڑ پر بیٹھ کر میں نے سانس برابر کی، پھر اماں بیگم کو یاد کر کے رونے لگی۔ اس پیڑ کے نیچے ایک بزرگ بیٹھے تھے۔ میری آنکھوں سے آنسو بارش کے قطرے کی طرح ان پر گرے تو انہوں نے سر اٹھا کر میری طرف دیکھا اور پوچھا، تم کیوں رو رہی ہو؟ میں نے سسک کر کہا، جناب، میں اپنی ماں بادشاہ بیگم سے بچھڑ گئی ہوں اور اب ان سے ملنے کی کوئی امید بھی نہیں ہے۔ اس جنگل میں میرا دل گھبرا رہا ہے۔ بتائیے، روؤں؟ نہیں تو کیا کروں؟ انہوں نے کہا، تم بادشاہ بیگم کی بیٹی ہو نا؟ پھر ان بزرگ نے مجھے نیچے بلایا۔ میں چلی گئی۔ پھر مجھے یاد نہیں کیا ہوا۔ میں ایک لڑکی بن چکی تھی۔ انہوں نے وہ کہانی سنی۔ اس کے بعد ہر طرف خوشیاں منائی جانے لگیں۔ چراغاں کیا گیا، مٹھائیاں بانٹی گئیں، غریبوں کو کھانا کھلایا گیا، کپڑے پہنائے گئے، اور اس کے ساتھ ہی جہاں اسے فاختہ شہزادی کی شادی ہوئی تھی، اس بادشاہ اور اس کے بیٹے شہزادے کو خوشخبری بھیجی گئی کہ ہنسی خوشی آئے اور شہزادی کو رخصت کرا کر لے جائے۔ بڑی شان کے ساتھ وہ دونوں باپ بیٹے آئے۔ شہزادہ خوش بھی تھا، حیران بھی تھا۔ آخر شہزادی اتنی دور کیسے آ گئی اور کس طرح پھر انسانی روپ میں واپس آئی؟ بادشاہ بیگم نے کہا، بیٹا، یہ سب مت جانو اور ان کے بارے میں زیادہ نہ سوچو۔ بس ہمارا گھر بس گیا، ہمیں خوشیاں مل گئیں، بس ہمارے لیے یہی بہت ہے۔ کچھ روز کے بعد فاختہ شہزادی کو بڑی دھوم دھام کے ساتھ شہزادے کے ساتھ رخصت کر دیا گیا، اور اس طرح فاختہ شہزادی کی کہانی ختم ہوئی۔ بادشاہ بیگم جب تک زندہ رہی ان فاختاؤں کو اپنے ہاتھ سے دانا کھلاتی رہی۔ اسی کے ساتھ یہ کہانی